बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। दोस्तों, बहुत सारे व्हाट्सएप पे सवाल वगैरह आए, भाई नवाब भाई गेम वगैरह बहुत ज़्यादा हो गई है, तो हमें कुछ क्लोज़ करके बताएं। तो भाई उनमें से कोई मुख्तसर चीज़ हमें बताएं। दोस्तों, ये मुख्तसर चीज़ तो नहीं होती, जैसे कोई चीज़ हमसे बनती है ज़ैचे के हिसाब से, इस्तिखारे के हिसाब से, ख्वाब के ज़रिए के हिसाब से, तो वो हम आपको बता देते हैं। इसमें जैसे कोई कन्फर्म चीज़, इसमें कन्फर्म चीज़ कोई भी नहीं होती। ये सब अंदाज़े होते हैं, तुके होते हैं, बाकी मिलता जो है वो नसीब मिलता है। बस इंसान को नसीब का धनी होना चाहिए, तो नसीब से ही मिलता है। ठीक दोस्तों, मैंने आपको पहली वीडियो में बताया था 2749 का ओपन बताया था ज़ैचे के हिसाब से। उसमें से मैंने गालबन 4 और 2 ये मैंने नहीं बताया था, क्योंकि मैं जो यकीन रखता हूँ, ज़्यादातर मैं यकीन रखता हूँ जो रूहानी नंबर होता है, मैं उस पे यकीन रखता हूँ। मुझे इशारा मिला 79 का, तो मैंने आपको 79 ही बताया, या 97 या 7 में। तो 97 का भी इशारा नहीं मिला, 79 का इशारा मिला है मुझे, क्योंकि उधर ज़ैचे के हिसाब से बन रहा था। तो फिर इस्तिखारे में आ गया। मैंने कहा एक ही चीज़ बता दूँ, मैंने तो बहुत क्लोज चीज़ें की हैं। वैसे ज़ैचे के हिसाब से तो वही पड़ा है, उसमें बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, 9 7 2 4, ठीक है ना। मगर मैंने उससे आपको हट के बताया जो मुझे रूहानी तौर चीज़ नज़र आई। अच्छा, मैं आपको एक दो और चीज़ें भी बताता हूँ। एक दो दोस्तों ने मुझे सिंध से फ़ोन किया, व्हाट्सएप किया, भाई नवाब भाई हम आपके पास जो है ना आम वगैरह भेजते हैं, कोई सौगात वगैरह भेजते हैं। दोस्तों, आपकी मोहब्बत को सलाम हो गया, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं। ये हमारी अमानत समझ के किसी गरीब, किसी मुस्तहिक तक पहुंचा देना, उससे दुआ लेना। दोस्तों, मुझसे क्या मिलेगा आपको? मुझसे कुछ नहीं मिलेगा। जो मिलेगा आपको किसी गरीब शख्स से मिलेगा, गरीब शख्स की दुआ से मिलेगा। कुछ हैं बड़े पेट वाले, बड़ी दुम वाले, तो आप लोग उन लोगों की खिदमत करते हो, चीज़ें, तोहफे, तोहफ़ इधर उधर। दोस्तों, जब भी आप दुआ लें ना, किसी गरीब की दुआ लें। आप किसी मुश्किल में भी फंसे हुए होंगे ना, आपको गरीब की दुआ लगेगी, मुश्किल आपकी आसान होगी। दोस्तों, दूसरों की खुशियों में खुश रहा करो, दूसरों के गमों में गम के शरीक बना करो। जैसे दूसरों को गम होता है, वैसे आप भी शामिल हुआ करें, ठीक है ना। ये बहुत बड़ी चीज़ें होती हैं दोस्तों। किसी को खुश देखना तो खुश हुआ करें, किसी को गम देखें उसके गम में शरीक हों। ठीक दोस्तों, मुझसे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, ये मेरी अमानत किसी गरीब मुस्तहिक तक पहुंचा देना। आपकी मोहब्बत को सलाम हो गया, ठीक है ना दोस्तों, गरीब लोग देखा करें, मुस्तहिक लोग देखा करें, ये चीज़ें गरीबों तक पहुंचाया करें। गरीब की दुआ लगती है, बड़े आदमियों की दुआएं नहीं लगती, गरीब की दुआ लगती है, मुस्तहिक लोगों की दुआएं लगती हैं। ठीक दोस्तों। अच्छा, मैं और आपको चीज़ बताऊं दोस्तों, ये 79 जो बताया है मैंने, ये मेरे हिसाब से तो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। इसके साथ 1 और 5 का सेंटर लगा दें,
باقی کچھ چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہوئی ہیں، مجھے بھی ابھی یاد نہیں ہے، تو اس کو دیکھنا، کیونکہ خواب کی بھی میں نے آپ کو ایک تعبیر بتائی ہوئی ہے، جس میں نے روٹی وغیرہ دیکھی، 2 روٹیاں دیکھیں، اس میں چٹنی وغیرہ دیکھی، چٹنی کا 4 بھی بنتا ہے، 3 بھی بنتا ہے، اس میں بھی بہت ساری چیزیں بنتی ہیں۔ اس میں سے دوستو میں نے ایک چیز دیکھی ہے، مجھے ملا ہے، یہ بھی روحانی طور ملا ہے 81، یہ میں نے سعودیہ میں بھی دیا ہے۔ 81 پہ بھی آپ غور کرنا، 81 بہت اچھی چیز ہے۔ باقی میں نے آپ کو دیا تھا 2227، 2227 کو بھی مد نظر رکھنا۔ اچھا دوستو، مجھے نا ایک پچھلی مرتبہ ایک 34 والا شخص آیا تھا جب کراچی کا ڈرا ہوا تھا، تو ابھی پھر وہ آیا ہے، تنظیم میں بھی شامل ہوا ہے، سوری بھی کیا ہے، معذرت کی ہے اس نے، تو وہ لیے پھرتا تھا 67 اور 89۔ تو یہ سوال جو ہے 2-4 اور لوگوں کا بھی ہے، 89 اور 67 کے بارے میں نواب بھائی بتائیں یہ آئے گا یا نہیں آئے گا۔ دوستو یہ میرے علم کے حساب سے، یہ ہے تو غیب کا علم، میرے علم کے حساب سے مجھے یہ چیز نظر نہیں آ رہی، ٹھیک نا دوستو، باقی یہ غیب کا علم ہے، میرے علم کے حساب سے یہ مجھے چیز نظر نہیں آ رہی۔ ٹھیک دوستو، ایک اور چیز پڑھی ہے، جیسے ڈبل حرف ہے 995، اس کو بھی آپ دیکھ لینا۔ باقی 81 ہے، 79.5 ہے، 79.1 ہے۔ سنٹر کی ترکیب جو بن رہی ہے 051 میں سے بن رہی ہے، بھئی اس میں کوئی سنٹر لگے۔ ہاں دوستو، آپ کو آخری حرف بتانا تھا، بھئی آخری حرف کیا لگے۔ دوستو جو آخری حرف پڑا ہے، میرے پاس 05 پڑا ہے، ابھی دیکھیں یہ غیب کا علم ہے، مگر یہ میرے زیچے کے حساب سے 05 پڑا ہے۔ ٹھیک دوستو، تو باقی اللہ پاک کرم کرے، ہر بھائی کہہ رہا ہے کہ عید ہے، ہماری عید بن جائے۔ دوستو ہماری بھی دعائیں ہیں، ہماری کوشش ہے، ہماری تو بہت ساری دعا ہے کہ آپ لوگوں کی عید بننی چاہیے، ہمیں خوشی ملنا چاہیے، ہم تو بہت خوش ہوں گے آپ کی عید بنے گی۔ تو 79.5 کو آپ مد نظر رکھیں، 79.5 کو لگائیں۔ عید کے ماحول سے مجھے ایک بات یاد آ گئی دوستو، جیسے یہ قربانی آ رہی ہے، آپ مہربانی کریں مستحق لوگوں کو پہلے سے آپ دیکھ کے رکھیں، ان کو بتا دیں جب ہم نے قربانی کرنی ہے آپ نے آ جانا ہے، یا ان کے گھر پہ پہنچائے۔ دوستو غریبوں کی دعائیں لگتی ہیں، غریب لوگوں کی وجہ سے نا انسان پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا دوستو۔ اس درخت کے بارے میں نا میں آپ کو، یہ لاٹری کا درخت، اس کے بارے میں کبھی آپ کو میں بتاؤں گا، ٹھیک ہے نا، اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا، بس یہ شغل ملا ہے مگر اس میں کوئی چیز نہیں پڑی، ٹھیک ہے نا، میں اس کے بارے میں بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ کسی وقت۔ تو باقی دوستو یہ میں نے چیزیں آپ کو بتا دی ہیں، آپ غور و فکر کرنا۔ 77 بھی پڑا ہے، 77 کا بھی تھوڑا سا مجھے ڈاؤٹ لگ رہا ہے، 773 لگ جائے۔ بہرحال یہ تو میں آپ کو زیچے کے حساب سے بتا رہا ہوں نا، 77 بھی، تو جو مجھے روحانی طور چیز نظر آئی ہے وہ دوستو 79 ہے، کیونکہ میں روحانی طور نمبر پہ یقین رکھتا ہوں۔ 79 مجھے یہ روحانی طور نظر آئی ہے، آپ اس کو غور کریں، فکر کریں اور اس کو لازمی لیں، انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے گا، ٹھیک ہے نا۔ باقی دوستوں میں نے کوئی چیزیں دی ہوئی ہیں، وہ بھی اس کو بھی دیکھنا، کوئی چیزیں آپ کو عقل لگتی ہیں وہ بھی آپ لینا، ٹھیک دوستو۔ میں اس وقت اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، فی امان اللہ، دعاؤں میں یاد رکھنا۔